अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान नाशिद मुस्तफ़ा भट्टो। आप देख रहे हैं शोरकोट एचडी टीवी। आपको मौजूदा जो मुल्क की सूरत हाल है आज उस पर जो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मौजूदा मुल्क की जो हालात हैं वो बहुत ही ख़राब होते जा रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता मुल्क की हालात जो है वो ख़राबी की तरफ जा रहे हैं। आप इस वक्त पाकिस्तान में देख सकते हैं कि मुल्क का 1/3 हिस्सा सैलाब में डूबा हुआ है और मुल्क में खुराक की भी शॉर्टेज हो रही है। जो गंदम का रेट है वो भी सूबाई हुकूमतों ने बढ़ा दिया है, तो इससे ज़ाहिर होता है कि अब आटे की जो प्राइस है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी। आटे की प्राइस पहले ही जो है बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद भी जो हुकूमत ने जो कीमत गंदम की बुनियादी गंदम की कीमत बढ़ाई है, तो इससे आटा मज़ीद महंगा हो जाएगा। जो मुल्क में इस वक्त सूरत हाल है, गरीब जो है वो गरीब से गरीब तर होता जा रहा है और जो अमीर है वो अमीर से अमीर तर होता जा रहा है। अब आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान की जो करेंसी है उसका रेट भी कम होता जा रहा है। करेंसी इंतहाई गिरती जा रही है। करेंसी एक बार फिर बुलंदियों को छू रही है। अमरीकी डॉलर जो है वो अब पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में 236 रुपए पर मौजूद है और ओपन मार्केट में तो वो 240-45 के लगभग जो है। और इस अगर डॉलर महंगा होता है तो मुल्क में महंगाई होती है, क्योंकि डॉलर के बदले ही हम बैरून मुल्क से चीज़ें इंपोर्ट करते हैं। ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो हम बैरून मुल्क से इंपोर्ट करते हैं, जैसे गैस, पेट्रोल, डीज़ल, ये हम बैरून मुल्क से जो है ख़रीदते हैं। तो जब ये चीज़ें हमें महंगी मिलेंगी डॉलर के हिसाब से तो महंगाई तो होनी है। अब पहले हमें ये उम्मीद थी कि IMF से हमें कर्ज़ा मिल जाएगा, लेकिन IMF से कर्ज़ा मिलने के बाद भी महंगाई कम नहीं हुई, महंगाई आगे बढ़ रही है और जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है वो भी अदम इस्तेहकाम में है। अब आपको और साथ बताता चलूँ कि मुल्क में जो है मुसलसल सियासी अदम इस्तेहकाम जो है उसकी वजह से भी मुल्क में महंगाई हो रही है, क्योंकि जब जिस मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम होता है तो उससे जो इन्वेस्टर होता है वो कंफ्यूज होता है, कंफ्यूजन का शिकार हो जाता है कि कितने दिन हुकूमत रहेगी, आगे कौन सी हुकूमत आएगी, वो साबका हुकूमतों की पॉलिसी को बरकरार रख पाएगी या नहीं रख पाएगी। तो इस तरह से इन्वेस्टर जो है वो भी कन्फ्यूजन का शिकार हो जाता है। और मुल्क में जो करेंसी है वो तो पहले ही लूज़ हो चुकी है और जो एक्सचेंज रेट है वो भी वैसे ही जो है डेड लेवल पर है। जो पाकिस्तान की मार्केट है वो भी अब अदम इस्तेहकाम का शिकार है। नैब के इदारे में जो हुकूमत ने अमेंडमेंट की है, जो उन्होंने बिल पास किया है कि 50 करोड़ तक जो करप्शन करेगा वो हलाल है, नैब के वो दायरे इख्तियार में नहीं आएगी। जो इन्होंने बिल पास किया है 50 करोड़ का कि इससे नीचे जो भी करप्शन के केसेस होंगे वो नैब नहीं पूछताछ कर सकेगा। तो इस तरह से 150 करप्शन के केसेस अब एहतसाब अदालतों से वापस चले गए हैं। उनमें सबसे बड़ा रिलीफ किन को मिला? अच्छा, एक और टेक्निकल पॉइंट ये है कि हुकूमत ने किस तरह का जो है बिल पास किया। उन्होंने एक टारगेट सेट किया कि हमारे जो बड़े बड़े सियासी रहनुमा हैं, जिस तरह नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, राजा परवेज़ अशरफ जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, उनके केसेस 50 करोड़ से कम थे। तो उन्होंने उसी हिसाब से टारगेट सेट करके बिल पास किया है। तो अब जब ये बिल पास हो गया तो अब ये करप्शन के केसेस ऐसे समझें कि ख़त्म हो चुके हैं। NRO 2 मिल चुका है। पहले तो सदर परवेज़ मुशर्रफ ने इनको NRO दिया था और उनके करप्शन केसेस ख़त्म हो गए थे, और उसके बाद जब वो आए हैं तो उन्होंने फिर करप्शन का जो बाज़ार गर्म किया
اور کرپشن کی، ان پر کرپشن کیسز بنے. حالانکہ کرپشن کیسز پی ٹی آئی نے نہیں بنائے تھے، نون لیگ نے پیپل پارٹی پر بنائے تھے اور پیپل پارٹی نے نون لیگ پر بنائے تھے. اور جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے اس پر عمل درآمد کروایا اور اس طرح سے پھر ان پر جو کیسز ہیں وہ آگے چلے. اب آپ کو یہ پتا ہے کہ جب شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو دونوں، حمزہ شہباز جب وزیر اعلیٰ بن رہے تھے ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی اسی دن ہی، لیکن وہ مؤخر کر دی گئی. اور جو شہباز شریف ہے اس پر بھی فرد جرم عائد ہونی تھی، وہ وزیر اعظم بنے اور وہ بھی کیس اب پینڈنگ میں ہوا. اب انہوں نے بعد میں جو ہے بل پاس کر کے وہ کیسز بھی ختم کروا لیے ہیں. تو یہ تو احتساب کا ایک بار پھر جنازہ نکلا ہے. اللہ ہمارے ملک پر رحم و کرم کرے. اس کے ساتھ ہی آپ کو جو یہ بتانا تھا کہ ملک میں احتساب کا اب جنازہ نکل چکا ہے، اب اس کو دفنا بھی دیا گیا ہے، کیونکہ جب کیسز ختم ہو گئے ہیں تو سب کچھ اب کلین ہو گیا ہے، وائٹ ہو گیا ہے. جو موجودہ حکومت ہے اس وقت پی ڈی ایم کی، پی ڈی ایم سمجھ لیں یا کچھ اور سمجھ لیں، جو فلودہ ملا کر انہوں نے بنایا تھا وہ تو اب ان کا سامنے آ گیا. وہ مہنگائی ختم کرنے آئے تھے، دراصل وہ مہنگائی ختم کرنے نہیں آئے تھے، وہ اپنے کیسز ختم کرنے آئے تھے. یہ ان کی جو نیت تھی یہ تو اب واضح ہو چکی ہے، کیونکہ حکومت کا تو ان کو یہی اثر تھا، یہی فائدہ ہوا کہ انہوں نے اپنے کیسز آ کر ختم کروائے. غریب جو ہے وہ چکی میں پیستا جا رہا ہے اور مہنگائی جو ہے وہ 42% تک پہنچ چکی ہے. پہلے عمران خان کے دور میں تو 13% تھی. تو یہ کہتے تھے مہنگائی عوام جو ہے تباہ ہو چکی ہے، غریب پس چکا ہے، ہم آئیں گے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، ڈالر کو 150 روپے پر لے کر آئیں گے. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. وہ ان کے سبز باغ تھے، وہ آئے ہیں، انہوں نے اپنے کیسز ختم کروائے ہیں اور اسی طرح سے ان کی جو ہے حکومت بھی آگے ختم ہو جائے گی 1 سال کے اندر، کیونکہ اب نومبر میں 2023 میں تو الیکشن ہونے ہی ہیں. تو اس سے پہلے وہ اپنا کام تو مکمل کر چکے ہیں. آگے ان کی حکومت آئے یا نہ آئے، ان کو تو یہ زہر ہے، پتہ ہے کہ آگے ہماری حکومت نہیں آنی. عمران خان کی پاپولیرٹی دیکھ کر وہ ویسے ہی گھبرا چکے ہیں اور ویسے بھی ان کو گھبرانا چاہیے، کیونکہ عمران خان اب آ رہا ہے. انہوں نے سمجھا تھا کہ ہم عمران کو کھڈے لائن لگا دیں گے، سائڈ پر لگا دیں گے، ان کی سیاست ختم ہو جائے گی. لیکن عمران خان پہلے سے زیادہ طاقتور ہو کر آئے گا. یہ جتنے بھی ہتھ کنڈے استعمال کر لیں یہ ان کے جو ہے وہ کام نہیں آئیں گے. تو عمران خان کی جو کیسز ہیں عدالتوں میں وہ بھی میرے خیال میں کوئی اتنے زیادہ مضبوط نہیں ہیں، کیونکہ اگر توہین عدالت کیس میں وہ معافی مانگ لیتے تو یہ کیس تو ویسے بھی ختم ہو جاتا ہے. اور انسدادی دہشت گردی والا جو انہوں نے قانون لاگو کیا تھا وہ بھی کوئی زیادہ مؤثر نہیں ہے، وہ بھی غیر مؤثر ہو جائے گا، کیونکہ عمران خان نے ایسا کچھ کیا نہیں ہے. ہمیشہ دہشت گردی کا مقدمہ تب درج ہوتا ہے اور ان پر جو دفعات ہیں تب لاگو ہوتے ہیں جب وہ دہشت گردی میں ملوث پایا گیا ہو. لیکن وہ تو ایسا کسی قسم میں ملوث نہیں پایا گیا کسی بھی کیس میں. تو اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ. اللہ حافظ.